बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी बहुत अच्छी गुजरी होगी। हमजा शहबाज शरीफ और शहबाज शरीफ के लिए बहुत बुरी खबर सामने आ गई है। वो काम हो गया है जो किसी ने सोचा नहीं था। वो काम क्या हुआ है, खबर क्या है, आपके साथ इस वीडियो में डिस्कस करूंगा। लेकिन उसको यहाँ पर डिस्कस करने से पहले, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है कि इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में नोटिफिकेशन बेल दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। देखिए, इस टाइम हमजा शहबाज शरीफ की आखिरी उम्मीद जो थी वो दम तोड़ चुकी है। हमजा शहबाज शरीफ आखिरी उम्मीद लगा कर बैठे थे कि चौधरी शुजात हुसैन जिस तरह उन्होंने वफाक में बाकायदा तौर पर शहबाज शरीफ का साथ दिया, शहबाज शरीफ को वोट डाला, तो इसी तरीके के साथ मुस्लिम लीग काफ जो है वो यानी कि चौधरी शुजात हुसैन जो हैं उनके जो MPAs हैं वो हमारा साथ देंगे और चौधरी परवेज़ इलाही की हो जाएगी छुट्टी। लेकिन चौधरी शुजात हुसैन के साथ मुलाकात हुई असद जरदारी की। असद जरदारी जो है वो विक्ट्री का निशान बनाकर बाहर आए और कहा कि मैंने मैदान मार लिया है। और असद जरदारी ने विक्ट्री का निशान बनाकर ये तासुर दिया कि जिस तरह हमने वफाक में चौधरी शुजात हुसैन की मदद ली थी और उनका जो हमें सपोर्ट मिल गई थी, तो बाकायदा तौर पर असद जरदारी ने ये शो करने की कोशिश की। तो उसके बाद मीडिया के ऊपर क्या सराहियाँ हो रही थी, मीडिया समझ रहा था जिस तरह असद जरदारी ने विक्ट्री का निशान बनाया, तो मीडिया ये बाकायदा तौर पर कह रहा था कि अब असद जरदारी जो है उन्होंने चौधरी शुजात हुसैन को मना लिया है और चौधरी शुजात हुसैन जो है अब बाकायदा तौर पर तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ वोट डालेंगे, बल्कि अपने भाई के ख़िलाफ़ वोट डालेंगे। और इनके जितने भी MPA हैं वो बाकायदा तौर पर अब तहरीक इंसाफ का साथ नहीं देंगे। लेकिन ये तमाम तर बातें चलती रही और सरप्राइज़ देने की कोशिश की जा रही थी, तहरीक इंसाफ को सरप्राइज़ देने की कोशिश की जा रही थी यहाँ पर चौधरी परवेज़ इलाही को। तो उस सरप्राइज़ के ऊपर मोनस इलाही का रद्द अमल सामने आया था सुबह के टाइम ऐसे तकरीबन 2-3 घंटे पहले उनका एक मौक़िफ़ आया था। उन्होंने ट्वीट करते हुए लिखा था कि बाकायदा तौर पर जो चौधरी शुजात हुसैन है उनका बयान सामने आ जाएगा। चौधरी शुजात हुसैन का अब मैं जब ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तकरीबन 2:30 हुए हैं, तो उससे थोड़ी देर पहले चौधरी शुजात हुसैन का एक बड़ा वाज़ह पैगाम आ चुका है और उन्होंने ये पैगाम जारी किया है कि लोगों ने जिसको मैंडेट दिया है वज़ीर आला पंजाब वही बनेगा, मैं हुकूमत का साथ नहीं दे रहा। यानी कि उन्होंने जो असद जरदारी की विक्ट्री का निशान था उसको उन्होंने मुस्तरद किया, शहबाज शरीफ की जो पेशकश थी उसको मुस्तरद किया। असद जरदारी की पेशकश न सिर्फ चौधरी शुजात हुसैन को थी बल्कि चौधरी परवेज़ इलाही को भी उन्होंने पेशकश की थी कि आप वज़ीर आला पंजाब की ये जो सीट है इसे पीछे हट जाएँ, हम आपको वफाक में हुकूमत में कोई ओहदा दे देंगे, वज़ीर आला पंजाब को छोड़ें और ये तमाम तक चीज़ें छोड़ें। लेकिन चौधरी परवेज़ इलाही साहब कहते हैं कि नहीं, हमें आपकी ऑफ़र्स मंजूर नहीं है। चौधरी शुजात हुसैन कहते हैं कि हमें आपकी ऑफ़र्स मौजूद, आपकी जो जितनी भी ऑफ़र्स हैं हमें ये मंजूर नहीं है। तो चौधरी शुजात हुसैन ने अब बाकायदा तौर पर कह दिया है कि हम आपका साथ नहीं देने जा रहे। तो ये बाकायदा तौर पर यहाँ पर हमजा शहबाज शरीफ के लिए बहुत बुरी खबर है कि अब जो वो उनकी आखिरी उम्मीदें थी वो दम तोड़ चुकी हैं। अब उनका जो पलड़ा है वो कमज़ोर होता हुआ नज़र आ रहा है। अगली खबर की जानिब पढ़ते हैं। अगली खबर ये है कि बाकायदा तौर पर राना सनाउल्लाह ने एक स्टेटमेंट जारी की थी कि चौधरी परवेज़ इलाही के जो 5-10 MPAs हैं, 5 MPAs जो हैं वो गायब हो जाएंगे, उनको गायब कर दिया जाएगा। तो फिर ये वज़ीर आला पंजाब किस तरह बनेंगे। तो उसके ऊपर जो यहाँ पर तहरीक इंसाफ है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में रुजू किया, चौधरी परवेज़ इलाही ने सुप्रीम कोर्ट में रुजू किया और ये रुजू उन्होंने किया कि ये तो इन्हें अदालत है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह हुक्म है कि आप इस तरह की रुकावट नहीं डाल सकते। तो ये रुकावटें डालने की कोशिश की जा रही है, तो लिहाजा राना सनाउल्लाह के ख़िलाफ़ तो इन्हें अदालत की कार्रवाई की जाए। अब सुप्रीम कोर्ट ने राना सनाउल्लाह की उस स्टेटमेंट
جو کہ آڈیو اور ویڈیو ہے اس اسٹیٹمنٹ کی، اور وہ جو پریس کانفرنس ہے سپریم کورٹ نے وہ ریکارڈ طلب کر لیا ہے کہ ہمیں سنایا جائے کہ رانا ثناء اللہ صاحب کیا کہہ رہے ہیں۔ رانا ثناء اللہ صاحب بھی مشکل میں ہیں، شہباز شریف بھی مشکل میں شکار ہیں، اور حمزہ شہباز شریف کے مشکلات میں اضافہ ہو چکا ہے، کیونکہ تحریک انصاف کے جو ایم پی ایز ہیں بتایا یہ جا رہا ہے کہ ان کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا جا رہا ہے تاکہ وہ دائیں بائیں نہ نکل سکے۔ اگر دائیں بائیں نکل بھی جائیں تو ان کے اوپر آرٹیکل 63 لگ جاتا ہے تو وہ نائل ہو جاتے ہیں، کیونکہ وہ تحریک انصاف کے ہیں۔ اگر انہوں نے دوسری پارٹی میں جانا ہے تو پہلے استعفیٰ دینا پڑتا ہے، اور استعفیٰ دینے کے بعد پھر دوسری پارٹی میں جایا جا سکتا ہے، اور اگر استعفیٰ دے دیتے ہیں تو نمبر گیم کم ہو جائے گی۔ نمبر گیم کم ہونے کی صورت میں وزیر اعلیٰ پنجاب جو کہ یہاں پر نہ پھر باقاعدہ طور پر نہ حمزہ شہباز شریف بن پائیں گے، نہ پرویز الہی بن پائیں گے، تو استعفیٰ دینے کی صورت میں سیٹ خالی کنسیڈر کرا دی جا سکتی ہے، تو وہ علیحدہ معاملہ ہے، وہ نہیں ہو سکتا۔ اگر وہ حمزہ کے حق میں ووٹ ڈال دیتے ہیں تو آرٹیکل 63 لگ جاتا ہے، پھر ضمنی انتخابات کی جانب یہ تمام سے چیزیں چلی جائیں گی۔ لیکن سپریم کورٹ کا واضح حکم ہے کہ 22 تاریخ کو ووٹنگ کروانی ہے، اور 22 تاریخ ٹھیک 2 دن کے بعد ہے، اور یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ہونے جا رہی ہیں۔ اور سپریم کورٹ نے ہی یہاں پر جو شہباز شریف ہیں ان کے اوپر تحریک انصاف نے ایک کیس بنایا تھا، اور وہ کیس یہ ہے، انہوں نے ایک درخواست دی تھی کہ باقاعدہ طور پر یہ جو امپورٹنٹ وزیر اعظم ہیں انہوں نے نیب کے قوانین میں ترمیم کی، نیب کے ہاتھ پاؤں جو ہے وہ کاٹ کر پھینک دیے ہیں، نیب میں ابھی چیئرمین نیب ہی نہیں بیٹھے، اپنے کیسز بند کر دیے، 1100 کروڑ روپیہ جو شہباز شریف ہے وہ ہڑپ کر چکے ہیں، اپنے آپ کو انہوں نے NRO دے دیا ہے، خود ہی قاضی اور خود ہی یہاں پر یعنی کہ خود ہی مجرم، خود ہی اور باقاعدہ طور پر فیصلہ کرنے والے بن گئے ہیں۔ تو لہٰذا انہوں نے جو اپنے آپ کو NRO دیا ہے تو سپریم کورٹ جو ہے وہ ان کے خلاف کارروائی کرے۔ تو سپریم کورٹ نے باقاعدہ طور پر حکومت سے جواب بھی طلب کر لیا ہے۔ یہاں پر دونوں بندوں کے لیے یعنی کہ باپ بیٹے کے لیے بری خبریں ہیں، اور اس سے زیادہ بری خبر یہ ہے کہ 22 تاریخ کو جب یہ تمام تر پروسیس مکمل ہو جائے گا تو شہباز شریف صرف اور صرف اسلام آباد کے وزیر اعظم رہ جائیں گے، اور یہ ان کی حیثیت ایک اسلام آباد میئر کی ہوگی۔ اب اس کے بعد وہ اسمبلیاں تحلیل کریں یا نہ کریں، ان کا اختیار کتنا رہے گا کہ اسلام آباد پولیس ان کے انڈر ہے، اسلام آباد کے جتنے بھی بیوروکریسی ہے ان کے انڈر ہے، اور وہ صرف اور صرف ٹیکس لینے والی گورنمنٹ رہ جائے گی، اور وہ صرف اور صرف IMF کے ساتھ مذاکرات کرنے والی گورنمنٹ رہ جائے گی۔ ان کا قانونی طور پر کوئی جواز پیدا نہیں ہوگا، وہ پنجاب میں کچھ نہیں کر پائیں گے، بلوچستان میں کچھ نہیں کر سکتے، سندھ میں اسد زرداری بیٹھے ہیں، پشاور میں عمران خان صاحب بیٹھے ہیں، گلگت بلتستان میں عمران خان صاحب بیٹھے ہیں، آزاد کشمیر میں عمران خان صاحب بیٹھے ہیں۔ تو پاکستان کی جو نقشہ ہے اس میں ایک ڈاٹ ہے، اس ڈاٹ میں باقاعدہ طور پر جو شہباز شریف ہیں وہ وزیر اعظم رہ جائیں گے، تو شہباز شریف کا جو آنے والا ٹائم ہے وہ مشکلات کا شکار ہو جائیں گے، اور الٹیمیٹلی ان کو استعفیٰ دینا پڑے گا۔ کہہ تو رہے ہیں کہ تو ہم حکومت میں رہ کر ٹائم پورا کریں گے، لیکن کہنے سے کچھ نہیں ہوتا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد، افواج پاکستان۔